नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। आज आप लोगों को मालूम है कि 3 फरवरी 2026 है और आज की जो शाम को रात आएगी ये 15वां शोबान की रात आएगी, जिसको हम शब बारात कहते हैं। शब बारात, बारात का मतलब ये है कि बरी हो जाना, मतलब किसी भी ज़िम्मेदारी से निकल जाना। तो इंसान इस रात की इबादत की वजह से गुनाहों से बरी हो जाता है, गुनाहों से निकल जाता है। समझ में आए? हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायत है इब्न माजा की, फरमाया कि दो आदमियों के अलावा इस रात में सब माफ़ी मांगने वालों की बख्शिश कर दी जाती है। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से माफ़ी मांगने वालों की तमाम की बख्शिश कर दी जाती है, लेकिन दो आदमियों की बख्शिश नहीं होती। एक मुशरिक जो अल्लाह के साथ उसकी ज़ात और सिफ़ात में शरीक करे, और दूसरा कीना रखने वाला, किसी मुसलमान के लिए बुग़्ज़, कीना, हसद रखता है, उस आदमी की भी बख्शिश नहीं होती। और इस रात में मतलब अल्लाह की खड़ा होकर अल्लाह की इबादत करना और रोज़ा रखना। रोज़ा वैसे भी ये जो अय्याम बीज़ होते हैं, जो कि 13, 14, 15 जो रातें होती हैं, मतलब इसमें उठ के इन दिनों में इन रोज़ा रखना वैसे भी सुन्नत है, दूसरे महीनों में भी। तो इस महीने के मतलब 15वीं तारीख़ को रोज़ा रखना ये तो बतरीक़ा औला साबित है। और फिर इसी रात को हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अपनी जो है ना जन्नतुल बक़ी जो कब्रिस्तान है, उधर जाकर अपने मुर्दों के लिए दुआएं भी फरमाते थे। समझ में आई? तो गरज़ ये है कि ये इबादत की रात है, शब बारात इबादत की रात है, और इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से माफ़ी मांगी जाए, गुनाहों की बख्शिश मांगी जाए, और इसी तरह अल्लाह को राज़ी करने के लिए यानी अपनी आखिरत को बनाने के लिए दुआएं मांगी जाए। तिरमिज़ी शरीफ की रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात में कबीले बनी कलब, जो अरब में एक कबीला था जिनकी बकरियां हज़ारों में होती थी, यानी अरब में सबसे ज़्यादा बकरियां उस कबीले की होती थी, कबीले बनी कलब की। तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात में कबीले बनी कलब की बकरियों की बालों जितने लोगों की बख्शिश हो जाती है। इससे मुराद कसरत मुराद है। तो अब यानी बनी कलब की कितनी बकरियां, फिर उनके बाल कितने होंगे। तो इस रात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला यानी कबीले बनी कलब की बकरियों के बालों जितने लोगों की बख्शिश फरमाते हैं। समझ में आई? तो ये बहरहाल बहुत अजीम रात है, और इसके हवाले से जहाँ तक हम लोगों ने बातें सुनी हुई है कि इस रात में जो है ना रोज़ी की तकसीम होती है, मौत ज़िंदगी की तकसीम होती है, फ़ैसले होते हैं। समझ में आए जी? तो ये बात मतलब यानी सही अहादीस से साबित नहीं है। सही अहादीस से ये बात साबित नहीं, बल्कि मुख्तसर सी इख्तिलाफी बात है। जो सही बात है वो ये है कि मौत और जो है ना ज़िंदगी के फ़ैसले कि किसने कितने मतलब रोज़ी खाना है, किसने किस वक्त मरना है, ये अज़ल में मतलब जो है ना जब अल्लाह ताला ने इंसानों को बनाया, और इंसानों को भी बनाने से पहले मतलब आलम अरवाह के अंदर इंसानों को भी बनाने से पहले अल्लाह ताला ने मतलब तकदीर में ये बातें पहले से लिख चुका है कि किसने किस वक्त मरना है, किसने किस वक्त। समझ में? ये जो सूरत दुखान की आयत है जिससे अभी मैंने पढ़ा है, फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, कि अलबत्ता ये है कि तकदीर में जो लौह महफूज में जो लिखा गया है उससे मतलब निकाल के इस आयत के मुताबिक, सूरत दुखान की आयत के मुताबिक यानी फ़रिश्तों के हवाले किया जाता है। वो लैलतुल क़द्र में किस वक्त
لیلۃ القدر میں مطلب یہ ہے کہ ازل میں لکھا ہوا ہے، لوح محفوظ میں پہلے سے لکھا ہوا ہے، ان راتوں میں نہیں لکھا گیا. سمجھ میں آئی؟ اگر لکھا گیا ہے تو اس انہی راتوں میں، یعنی اللہ کے علم کے مطابق، یعنی لوح محفوظ میں جس وقت لکھا گیا تھا اسی وقت لکھا گیا. سمجھ میں آئی؟ لیکن اب جو ہے کیا نام ہے، لیلۃ القدر کو موت زندگی کے جو فیصلے ہیں وہ فرشتوں کے جو ڈیوٹیاں ہیں، جو یہ امور کو نافذ کرتے ہیں، ان کے حوالے کیا جاتا ہے لیلۃ القدر میں. اور ایک ضعیف سی روایت ہے جو کہ صحیح روایت نہیں ہے، کہ جو کہ اس رات کو بھی مطلب یہ تقسیم ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو لوگوں نے بدعت بنائے ہوئے ہیں کہ شب برات آ گئی فائرنگ کرتے ہیں، بالکل ناجائز کام ہے، فضول خرچی ہے. سمجھ میں آئی؟ پٹاخے پھاڑنا اور دیگر اور مطلب بدعات کو جنم دینا. اسی طرح مسجدوں میں اگربتیاں جلاتے ہیں. آپ لوگوں نے بھی کیا ہوگا اپنے زمانے میں. میں جب ادھر آیا تو مسجد میں بہت ساری رسیاں جو ہے نا وہ لٹک رہی تھی. سمجھ میں آیا جی؟ وہ جو جنڈیاں سا پوری مسجد کو شادی حال بنا دیتے ہیں. اب پنڈی کی مسجدوں میں جا کے دیکھیں، اسلام آباد نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ یہاں تو مطلب سرکاری وہ گرفت میں ہے نا، لیکن پنڈی کی مسجدوں کا اندر جب جائیں یا دیگر شہروں کے مسجدوں کا اندر تو پتہ نہیں چلتا کہ میں مسجد میں گیا یا شادی حال میں یا دلہن کے پاس پہنچاؤں. وہ جھنڈیاں لٹکائے ہوتے ہیں چھت میں، آگے دیواروں میں وہ جو چمکدار جو داغے ہوتے ہیں سمجھ میں وہ لٹکائے ہوتے ہیں، اگربتیاں جلائی ہوتی ہیں. اور اس کے بعد جو ہے کیا نام ہے وہ آتش وہ چراغا کرتے، موم بتیاں جلاتے ہیں. پنجاب میں ہم تبلیغ میں تھے، ایک مسجد میں گئے، مسجد میں نماز کے لیے ایک نہیں آئے، لیکن وہ جو ہے نا بتیاں، وہ موم بتیاں لایا 10 15 15 20 ایک بندے نے، اور چھت پہ گئے اور بتیاں جلا رہے ہیں، اور اس کے بعد وہ موم بتیاں جلا رہے ہیں، چراغا کر رہے ہیں. تو اسلام مطلب اس طرح کی چیزوں کا اجازت نہیں دیتا، من گھڑت باتوں کی اجازت نہیں دیتا. عبادت خاموشی سے، تواضع، عاجزی، انکساری کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگا جائے اور خیر و عافیت مانگی جائے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی رزق روزی مانگا جائے، صحت والی زندگی مانگی جائے. اپنے جو ہمارے محسنین ہیں، یعنی جو مرحومین ہیں، ان کے لیے بخشش کی دعائیں مانگی جائے. سمجھ میں آ جی؟ تو میں نے آپ کو قرآن حدیث کے روح سے بتایا کہ یہ باتیں مستند باتیں ہیں جو قرآن حدیث میں ہیں. جو مطلب لوگوں نے اپنی من گھڑت باتیں بتائی ہوئی ہے اس کا میں نے منع کر دیا. تو آج کی جو رات آئے گی یہ بہت بابرکت راتیں ہیں، اس میں روزہ رکھا جائے، رات کو اٹھ کے تہجد پڑھا جائے اور لمبی لمبی دعائیں مانگی جائے اور جو ہے بخشش مانگی جائے، کیونکہ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کیا ہوتی ہے، اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتی ہے. جزاک اللہ واسع.